सरकार सिद्दीक अकबर को कब्र में उतारने के लिए मौला अली उतरे। मैं उन लोगों की खबर जरूर लेता, लेकिन ये मेरा उन्वान भी नहीं, मौका भी नहीं, जो कहते हैं कि अबू बकर जन्नत में जाएंगे कि नहीं जाएंगे। मैंने कहा अगर अली को माना था तो अली के कदम को भी मान लेते हैं। अली को माना था तो मौला अली के कदम को भी मान। सिद्दीक जिस कब्र में बाद में गए हैं, उस कब्र में सिद्दीक से पहले मौला अली के कदम गए हैं। जो पीरों का पीर हो, जो गौसे आजम का भी गौस हो, उसे अली कहते हैं। जो गौसे आजम का भी गौस है, जो ख्वाजे आजम का भी ख्वाजा है, उसे अली कहते हैं। अली ने मिंबर पे कदम बाद में रखे। अली उस अली को कहे, अली वो अली है जिसे रसूलुल्लाह ने अपने कंधों पे चढ़ाया है। अली के कदम मिंबर पे बाद में पहुंचे, रसूलुल्लाह के कंधों पे पहले पहुंचे। ये मौला अली के कदमों की शान है ना। यही तो हम कहते हैं सिद्दीक को भी समझो, अली को भी समझो। कैसे? सिद्दीक वो है जो नबी को बिठाते हैं, और अली वो है नबी जिनको बिठाते हैं। तो जिसने नबी को उठाया हम उसको भी नहीं भूलते, जिसने नबी को उठाया उसको भी नहीं भूलते, और नबी ने जिनको उठाया हम उनको भी नहीं भूलते। इसीलिए तो हमारे यहां दोनों चीजें एक संगम है। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है, इतरत रसूलुल्लाह की। सिद्दीक अकबर जिस कब्र में बाद में गए, उस कब्र में मौला अली पहले गए उतारने के लिए। लेकिन जैसे सिद्दीक अकबर को मौला अली ने कब्र में रखा, मौला अली ने नारा लगाया। मौला अली ने नारा, मेरे एक दोस्त ने कहा कि जब आप नारा लगाते तो हमें मजा आता। मैंने कहा क्यों? कहा कि आप कभी कभी लगाते। कहा बात तो सही है कि कभी कभी। सोचिए जब हम आप नारा लगाएं तो आपको मजा आता है, जिस पर अली मुर्तजा ने नारा लगाया है। और अली का नारा क्या नारा है? कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है, अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता। जिसके नाम का नारा महफिल को जिंदा कर दे, जब उस मौला अली ने नारा लगाया होगा तो फिर बात क्या हुई होगी। सिद्दीक अकबर को कब्र अनवर में उतारते हुए मौला मुश्किल कुशा ने तकबीर बुलंद की, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो लोगों ने कहा अली ये नारा लगाने का कौन सा टाइम है, आप नारा लगा रहे हैं? तो मौला अली फरमा रहे हैं जो मैंने देखा वो तुमने नहीं देखा, इसलिए कि अबू बकर को जब मैं उतार रहा था तो मैंने देखा मुस्तफा जाने रहमत खुद तशरीफ लाए हैं। हुजूर को देखकर मैंने नारा लगाया, और हुजूर अबू बकर को हाथ में लेके कहते अली मेरे हाथ में दे, और यूं दुआ करते हैं अल्लाह मेरे अबू बकर के सदके मेरी उम्मत के सारे बूढ़ों की मगफिरत फरमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत सिद्दीक़ अकबर, अज़मत मौला अली। नारे तकबीर, नारे रिसालत। तो बूढ़ों को भी मायूस नहीं होना चाहिए, बूढ़ों को मायूस नहीं होना चाहिए। हुजूर अलैहिस्सलाम जवान अपनी मगफिरत के लिए दुआ करते हैं, और बूढ़ों की मगफिरत के लिए सिद्दीक अकबर को वास्ता करके मुस्तफा जाने रहमत उम्मत के बूढ़ों के लिए दुआ कर। कहते अल्लाह मेरे अबू बकर के वास्ते से मेरी उम्मत के सारे बूढ़ों की मगफिरत। और हुजूर की दुआ रद्द नहीं होती। इनायत का जोड़ा, इजाबत का सहरा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद। एक बात कहूं, ये मेरे इमाम की नुदरत फिक्र है कि उन्होंने दुआए रसूल को दुल्हन कहा, और दुल्हन शरीफों में कहीं रिजेक्ट नहीं होती। आप देख ले, दुल्हन कभी भी रिजेक्ट शरीफों के यहां नहीं होती। आप मुझे बताएं, आपने कभी किसी दुल्हन को शरीफ घराने से दुल्हन जोड़े में वापस होते देखा है? मैं शरीफों की कैद लगा के इसलिए कह, जब शरीफों के यहां दुल्हन की बेहुरमती नहीं होती तो जिसने शराफत को पैदा किया है, तो
تو खालिक शराफत के यहाँ दुल्हन कैसे रद्द हो सकती है? और वो दुल्हन क्या है? जो दुआए मुस्तफा दुल्हन कहते हैं। इनायत का जोड़ा, इजाबत का सेहरा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद। और अल्लाह अकबर, इन जुमलों पर, इन मिसरों पर कुर्बान जाए। कोई साहिब मारिफत हो तो अंदाजा करे, सब इजाबत को दुआएं ढूंढती है, लेकिन दुआए मुस्तफा वो है जिसके लिए इजाबत सिर्फ ढूंढती नहीं है, इजाबत जिसके लिए झुकती है, जिसके लिए इजाबत झुका करे उसे दुआए मुस्तफा कहते हैं। इनायत का जोड़ा, इजाबत का सेहरा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद। इजाबत ने झुक कर, जरा जा करके लुगत में देखो इजाबत कहते किसको है? जिसके लिए इजाबत झुका करे वो दुआए मुस्तफा है। जब दुआए मुस्तफा ये है तो जाते मुस्तफा क्या? इजाबत जिसके लिए झुकती है, इजाबत ने झुक कर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद। और उसी दुआ पर इतना नाज है, कहते रजा पुल से अब, उस दुआ पे नाज कितना है, कहते रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए, वजद करते गुजरिए। दुआ पे नाज कितना, रद्द होना ही नहीं है। रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए, क्योंकि है रब्बे सलीम सदाए मोहम्मद, है रब्बे सलीम सदाए मोहम्मद। बात जवानों की चल रही थी, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है मेरा हकीकी बंदा वो है, हकीकी बंदा कि मैं उसको जवानी भी दूं, जवानी में खूबसूरती भी दूं, और जवानी और खूबसूरती अता करूं, और उसके बाद गुनाह जब उसको अपनी तरफ बुलाए वो सिर्फ इस वजह से गुनाह न करे। देखो गुनाह लोग इस वजह से भी छोड़ते हैं, मेरे अब्बा की इज्जत न चली जाए, अब्बा बहुत बड़े बिल्डर हैं मोहल्ले के अंदर, मेरे अब्बा की इज्जत न चली जाए, मेरे अब्बा बहुत बड़े मौलाना है, मेरी इज्जत न चली जाए, मैं बहुत बड़ा डॉक्टर हूं। इज्जतों को बचाने के लिए जो गुनाह नहीं करते उनके लिए नहीं कहा गया, ये भी अलग उन्वान है, इसमें भी शरफ है, लेकिन शरफ ये जो हकीकी बंदा होने का शरफ उसी को है। जमुल जवामे के अंदर क्या अल्लाह अकबर खूबसूरती भी हो, जवानी भी हो, और गुनाह अपनी तरफ बुला रहे हो, और इंसान ये सोचे अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है, और बल्कि अल्लाह देख रहा है ये सोचकर गुनाह छोड़ देने पर वो बड़ी बशारत और सामने आई। अभी जहन में बात आई, हदीस है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने जन्नते नईम की फजीलत बयान। जन्नत अलग अलग है, फिरदौस है, इरम है ना, जन्नतें हैं, अलग अलग नाम है, अदन है, ये सब जन्नतों के नाम है। जन्नत का एक नाम है जन्नते नईम। हुजूर जिन्होंने शबे मेराज जन्नत की सैर की है उन्होंने जन्नत देखा है, सहाबा के सामने बयान किया जन्नते नईम। जन्नते नईम क्या है जरा उसको सुन ले। जन्नते नईम है जिसमें ईंटें सोने की है, चांदी की है, वहां के कंकर और पत्थर याकूत और जबरजद के हैं। याकूत और जबरजद जरा नेट पर सर्च करके देखना, याकूत और जबरजद जरा चेक करना, कभी ख्वाब में भी नहीं देखा होगा असली। और ये दुनिया के जो हैं, ये दुनिया की तरह जन्नत नहीं है। जन्नत की कोई चीज दुनिया की तरह मत समझना। जन्नत का एक फल पूरी दुनिया वालों को अगर एक बार खिला दिया जाए सब खा ले, कभी खाना नहीं मांगे। जन्नत के पानी को एक बार दुनिया के वालों को पिला दे, कभी पानी ना मांगे, ये है। और जन्नत फिर जन्नत है। जन्नत उसको कहते हैं कि तसव्वुर में जन्नत नहीं आ सकती, बयान में जन्नत नहीं आ सकती, ख्याल में जन्नत नहीं आ सकती। जन्नत सिर्फ जन्नत है, जन्नत सिर्फ जन्नत, बल्कि जन्नत कहती है उसको जो छुपी हुई है। जन्नत कहते ही उसको है, इसलिए कि जो छुपी हुई ना हो वो जन्नत नहीं हो सकती। इसीलिए जिन्नात को भी जिन्नात कहते हैं कि वो छुपी हुई मखलूक है, और जन्नत को भी जन्नत इसलिए कहते हैं कि वो भी छुपी हुई मखलूक है। अब लोग कहते हैं तुम औरतों को पर्दा क्यों कराते हो? मैंने कहा हमारे औरत जन्नत है और हर जन्नत को छुपाया जाता है। अगर पैदा हो जाए तो माँ बाप के लिए जन्नत है, अगर बहन है तो भाई के लिए जन्नत है, नेक बीवी है तो शौहर के लिए जन्नत है, और माँ है तो उसके कदमों में जन्नत है। हमारे यहाँ जन्नत के सिवा औरत का कोई तसव्वुर नहीं है, और हर जन्नत छुपी हुई होती है, जो छुपी नहीं होती वो जन्नत नहीं होती। हम औरत को जन्नत समझते हैं, इसीलिए छुपा के रखते हैं। सिदरा वाली जन्नत भी छुपी हुई है,
اور زمین والی جنتوں کو بھی ہم چھپا کے رکھتے. بہرحال بس بات اتنی ہے کہ سدرہ والی جنت کو غیرت خدا نے چھپایا ہے، اور زمین والی جنت کو اللہ نے مردوں کو کہہ دیا اب تم اگر غیرت مند ہو تو چھپاؤ. جنت کو غیرت والے چھپاتے ہیں، بے غیرتوں کی تو بات ہی کچھ، وہ تو دیوس ہے. حدیث پاک میں وہ دیوس لوگ ہیں. حدیث پاک کے جنت کے دروازے پہ آقا فرماتا ہے میں معراج پہ گیا تو میں نے جنت کے دروازے پہ لکھا دیکھا جنت دیوس لوگوں کے لیے حرام. جنت دیوس لوگوں کی. صحابہ نے پوچھا یہ دیوس کون ہے؟ سرکار نے فرمایا جس کے گھر کی عورتیں بے پردہ اور بے حجاب گھومتی ہے اور وہ لوگ ان کو منع نہیں کرتے، وہ دیوس ہے. دیوس نہ اللہ ان کی نمازیں قبول کرتا ہے، نہ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے، نہ ان کا فرض قبول کرتا ہے، نہ ان کا نفل قبول کرتا ہے. آپ بتائیں جب عورت کو مسجد میں جانے کی اجازت نہیں ہے، توجہ ہے آپ کی، عورت کو مسجد میں جانے کی اجازت نہیں تو عورتوں کو بیوٹی پارلروں میں جانے کی اجازت کس نے دیا؟ اور عورتیں بیوٹی پارلر جا رہی، کوئی منع کرنے کے لیے تیار نہیں. اس لیے کہتے ہیں پیسہ ہمارا ہے تو مرضی ہماری ہوگی. ایسا نہیں ہے. یہ بات کافر تو کہہ سکتا ہے کہ میرا پیسہ میری مرضی، مومن نہیں کہہ سکتا، کیونکہ مومن سودا کر چکا ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے اللہ نے مومنوں کی جان اور مومنوں کے مال کو جنت کے بدلے خرید لیا ہے. اپنا مال نہیں ہے اس لیے اپنی مرضی بھی نہیں. اگر مومن ہو تو اللہ کو بیچ چکے ہو اپنا مال. اگر مومن ہو بیچ چکے ہو اللہ کو اپنی جان. اپنی مرضی نہیں چلے گی، یہ تو مرضی اللہ کی چلے گی. اور پھر سودا کتنا بڑا ہوا ہے. جنت اور ہم نے جان اور مال اللہ کو بیچا اور اللہ نے ہم سے خریدا اور اس کے بدلے ہمیں جنت عطا فرمائی. تو بات دور نہ نکلے، میں جہاں بات جنت کی کر رہا تھا سرکار نے جنت نعیم کا تذکرہ کیا. جنت میں جنت نعیم بھی، پھر بھائی کوئی جنت ہو جنت پھر جنت ہے، لیکن جنت نعیم کا ذکر مالک جنت نے کیا. فرمایا جنت نعیم میں ایک ایک حور ایسی ہے کہ اگر اس کا کنگن صرف ایسے کر دے، وہ بس ایسے کر دے اپنا کنگن، تو دنیا کے سارے لوگ اس کنگن کی چمک سے اندھے ہو جائیں اور چاند اور سورج کا نور ختم ہو جائے. پھر وہاں کا جو ذکر کیا وہ طویل ہے، کبھی آپ دیکھیے گا کتابوں میں امام ابن الجوزی وغیرہ نے جو جنت نعیم کا تذکرہ کیا اس میں آپ تلاش کیجیے تو آپ کو پتہ چلے گا. اسی طریقے سے حضرت مولانا عبد المصطفیٰ ظہری صاحب نے بھی جب وہ جنت نعیم کا بیان کیا اس کو بھی آپ دیکھیے گا. حکیم الامت نے بھی جنت نعیم کا تذکرہ کیا، اس کو بھی آپ چیک کیجیے گا. تو یقین جانے میں اپنے لہجے میں کہہ دوں آپ کو، ممبئی والوں کو سمجھانے کے لیے، جنت نعیم پڑھ کر منہ میں پانی نہ آئے تو پھر کہیں. ہاں جنہوں نے نہیں دیکھا جب ان کے منہ میں پانی آ جائے تو جس نے دیکھا تھا وہ جنت بیان کر رہا تھا، دیکھنے والا بیان کر رہا تھا. جو دیکھ کر بیان کر رہا اور پھر وہ بیان کرے، وہ بیان ہے جس کا بیان ہے. بھائیو وہ تو یوں بھی کوئی بات کہہ دے، کسی گلی کی بھی بات کہہ دے تو ان کی بات کی طرح کوئی بات ہی نہیں. لیکن جب وہ جنت بیان کرے، مالک جنت خود جنت بیان کرے، تو پھر کیا انداز ہوگا، کیا ماحول ہوگا. صحابہ تڑپ گئے، لگے یا رسول اللہ یہ جنت نعیم ملتی کس کو ہے، اس کی قیمت کیا ہے؟ جنت نعیم کی قیمت کیا ہے؟ بہت سستا سودا، وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا. ہم مفلس کیا مول چکائیں، اپنا ہاتھ ہی کھا لیے. صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ یہ جو جنت نعیم کا ذکر ہوا ہے اس کی قیمت کیا ہے، جنت نعیم کیا چیز ہے؟ تو سرکار علیہ السلام سے صحابہ نے پوچھا حضور یہ جنت نعیم کی قیمت کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کوئی خوبصورت عورت کسی کے سامنے آ جائے اور اس خوبصورت عورت پر کسی کی نظر پڑ جائے، نفس چاہ رہا ہو اس کو دیکھیں، اس کے ساتھ بدی کریں، بس دیکھنے کی پوزیشن میں وہ یہ سوچے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. خوبصورت عورت اس کے سامنے ہے اور نظر اس پر پڑی ہے اور ایسے میں بندے کے دل میں خیال ہے میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ اٹھی ہوئی نظر کو اللہ کے خوف سے نیچی کر لے. آقا ارشاد فرماتے اسی وقت اللہ اس کے لیے بے حساب جنت نعیم لکھ دیتا ہے. یعنی اتنے عمل پر اللہ اس کو بے حساب جنت نعیم میں داخل فرمائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور
جوانی کی حفاظت کرنے کی توفیق دے. میں اپنی گفتگو کو اسی پر پوری کرتا ہوں کہ اللہ سب سے پہلے مجھے آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے دادا مرشد کہا کرتے تھے ریاضت کے یہی دن ہے بڑھاپے میں کہاں ہمت. ریاضت کے یہی دن ہے بڑھاپے میں کہاں ہمت. جو کچھ کرنا ہے اب کر لو ابھی نوری جمع تم ہو. بہار جاں فضا تم ہو نسیم گل ستا تم ہو. بہار باغ رضواں تم سے ہے زیب جنا تم ہو. اور کہتے ہیں کہاں ہم خاک افتادہ کہاں تمہیں شہ والا. کہاں ہم خاک افتادہ کہاں تمہیں شہ والا. اگر مثل زمیں ہم ہے تو مثل آسماں تم ہو. یہ کیا میں نے کہا مثل سما تم ہو معاذ اللہ. منزہ مثل سے برتر زہر وہم و گما تم ہو. اور پھر جو بات کہی ہے یہ انہی کا حصہ کہتے ہیں میں بھولا آپ کی رفعت سے نسبت ہی ہمیں کیا ہے. میں بھولا آپ کی رفعت سے نسبت ہی ہمیں کیا ہے. وہ کہنے بھر کی نسبت تھی کہاں ہم ہے